अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज है जुमाअतुल मुबारक, तो शुरू करते हैं आपके प्यारे प्यारे सवालों के जवाबात का सिलसिला। इंशाअल्लाह आपके बहुत सारे सवालात दिए जाएंगे, मुमकिन है आपके बहुत सारे सवालात रह जाएं, वो इंशाअल्लाह हम नेक्स्ट कमेंट बॉक्स में ले लेंगे। रमज़ान का महीना ये वो महीना होता है जिस महीने में वक्त निकालना और भी मुश्किल हो जाता है दूसरे महीनों के मुकाबले में, दूसरे दिनों के मुकाबले में, लेकिन फिर भी कोशिश की, बहुत दिन से कोशिश थी और अल्लाह ताला ने इस कोशिश को यहाँ तक तकमील तक पहुँचाया कि आपके सामने आज आपके सवालों को रिकॉर्ड किया जाएगा। बहुत सारे सवालात आपके चुने गए हैं और मुमकिन है आपके सवालात रह भी जाएं बहुत सारे, तो उन सवालात को नेक्स्ट कमेंट बॉक्स में इंशाल्लाह लिया जाएगा। आप कमेंट करते रहें और अगर अर्जेंट कोई मसला है तो हमने आपसे कहा है कि आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर दिया करें। इंशाल्लाह आपको 24 घंटे से पहले बल्कि 24 घंटे के अंदर ही उसका जवाब इंशाल्लाह मिल जाएगा। ये मैक्सिमम टाइम आपको बताया है, मिनिमम नहीं। हो सकता है आपको जवाब फ़ौरन भी मिल जाए कि हम जिस वक्त ऑनलाइन हो और आपने मैसेज किया हो। लेकिन सवालों को शुरू करने से पहले वही एक दरख्वास्त जो हम आपसे हमेशा करते हैं, पहली ये कि आप सूरह कहफ की तिलावत ज़रूर करें, दूसरी ये कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दुरूद शरीफ ज़रूर पढ़ें, तीसरा ये कि मरहूमीन को ईसाले सवाब ज़रूर करें। पहला सवाल है एक बहन का, उन्होंने सवाल ही किया है, शाजिल के माने क्या होते हैं। शाजिल अगर जा से मुराद लें शीन अलिफ जा लाम, तो ये कोई लफ्ज़ ही नहीं है, इस तरह का नाम तो नहीं रखना चाहिए। और अगर शाजिल जाल से मुराद है शीन अलिफ जाल लाम, तो इसके माना डिक्शनरी में नहीं मिले। अलबत्ता ये एक नाम मिलता है, हज़रत मकहूल रहमतुल्लाह अलैह एक बड़े आलिम गुजरे हैं, उनके वालिद का नाम शाजिल था, लेकिन इसकी मीनिंग भी मालूम नहीं है, तो बेहतर नहीं है इस नाम को रखा जाए। नाम रखने के लिए आप सहाबियात में से सहाबियों में से नाम को चुनें, नबियों के नाम पर नाम रखें, वो ज़्यादा बेहतर है। इसके बाद एक सवाल है एक बहन का, उनका सवाल है, कहती है मेरा लास्ट सवाल, सॉरी एक भाई का सवाल है, कहते हैं मेरा लास्ट सवाल ये है, काफ़ी सारे इनके सवालात थे। अच्छा, कुछ सवालात हमने व्हाट्सएप पर से भी लिए हैं जिन्हें ज़रूरी समझा है, तो कुछ सवाल उसमें से चूज़ कर लिए हैं। उन्हीं में से एक सवाल है उनका, कहते हैं मेरा लास्ट सवाल ये है कि मेरा एक दोस्त है एक लड़की के साथ फ़ोटो खिंचवाया है। मैंने कहा कि ये हराम है, तो उसने कहा कि तुम भी लड़की से बात करते हो। मैंने कहा मैं बहन समझकर बात करता हूँ, तो क्या ये काफिर हो जाएगा, क्योंकि ये हराम नहीं समझा है इस काम को। तो ये सवाल इसलिए इम्पोर्टेंट समझा कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बुरे काम को करते हैं, उसको बुरा नहीं समझते, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जैसे कुछ एक गलत फहमी उनके अंदर होती है, जैसे भाई के अंदर थी, उसको दूर करना ये है कि भाई आपने ये शिकायत की वो बंदा एक गैर महरम लड़की से उसके ताल्लुक़ हैं, इसके साथ फ़ोटो खिंचवा रहा है और आप उसको बुरा कह रहे हैं, तो वो आपको आगे से जवाब दे रहा है कि आप भी तो किसी लड़की से बात करते हो, तो आप उसको कह रहे हैं कि ये काफिर हो जाएगा कि हराम काम को हराम नहीं समझ रहा। बात सही है कि उलमा फरमाते हैं कि हराम काम को हराम समझना गुनाह है और हराम काम को हलाल समझना एक कुफ्र है, ये सही बात है बिल्कुल। लेकिन ऐसा नहीं है कि वो हराम काम को हलाल समझ रहा है, हराम को हराम नहीं समझ रहा है, बल्कि उसने आपके सवाल पर आपको सवाल किया है कि आप भी तो गैर महरम लड़की से बात कर रहे हो, वो कौन सा हलाल है। अब ऐसा ये कहना कि वो ऐसे कहने से काफिर हो जाएगा, तो वो ये नहीं कह रहा कि मैं हलाल काम कर रहा हूँ, वो ये कह रहा है कि अगर मैं हराम काम कर रहा हूँ तो हराम काम तो आप भी कर रहे हैं, ठीक है ना। तो भाई आप अगर किसी को बहन बनाकर बात कर रहे हैं तो बहन बनाने से बहन नहीं बन जाती। अगर आप वक्त की या किसी वजह से कोई ज़रूरी बात आप कर रहे हैं तो उसकी गुंजाइश है, इजाज़त है, मजबूरी है, लेकिन बिला ज़रूरत किसी से गप्पे लड़ाना या किसी से बहन बनाकर उससे दोस्तियाँ करना तो ये जायज़ नहीं है। जो चीज़ नाजायज़ है वो नाजायज़ ही होती है, जायज़ नहीं हो जाती। बहन बनाने से कोई बहन नहीं बन जाती, बहन वही होती है जो बहन होती है। इसके बाद एक सवाल है एक भाई का, सवाल करते हैं, कहते हैं क्या फूफी की बेटी से निकाह हो सकता है। आपके जवाब का मुंतज़िर हूँ। फूफी की बेटी से निकाह, फूफी की बेटी से निकाह बिल्कुल हो सकता है। फूफी की बेटी से निकाह आपकी फूफी की बेटी यानी आपकी कज़न, बेटी लिखा है, पोती लिखा, सॉरी, फूफी की पोती से निकाह। हाँ, तो जब आपकी कज़न फूफी की बेटी है, कज़न उससे निकाह हो सकता है, तो उसकी बेटी से भी निकाह हो सकता है, चाहे वो आपके कज़न भाई की बेटी हो या बहन की बेटी, निकाह उससे हो सकता है। इसके बाद एक सवाल है बहन रेशमा रऊफ का, कहती हैं मेरा एक और सवाल है, एक शख्स की बीवी का इंतकाल हो गया, उनका एक बेटा है, अब उन्होंने दूसरी शादी कर ली और उस औरत की भी एक बेटी है अपने पहले शौहर से। अब इस शख्स ने अपने बेटे की शादी अपनी दूसरी बीवी के बेटे से कर दी, क्या ये निकाह दुरुस्त है। बहुत अच्छा सवाल है, इसको अच्छे से समझना चाहिए कि एक शख्स है, एक आदमी है जिसका हम नाम रख लेते हैं जैद और एक लड़की है जिसका हम नाम रख लेते हैं सलमा। ये दोनों अलग अलग हैं, इनका भी कोई रिश्ता नहीं है। जैद की जो वाइफ थी उसका नाम था फॉर एग्जांपल जैनब और जैद से एक बेटा था और जैनब का इंतकाल हो गया। सलमा का जो हस्बैंड था उसका नाम था शाहिद। सलमा और शाहिद से एक बेटी थी, उसका इंतकाल हो गया।
اب سلمہ نے اور زید نے دونوں نے نکاح کر لیا، تو زید کا جو بیٹا ہے جو کہ سلمہ سے نہیں زینب سے ہے، اسی طرح سلمہ کی جو بیٹی ہے جو کہ زید سے نہیں شاہد سے ہے، تو ان دونوں کا یعنی یہ دونوں بچے ہیں، یہ دونوں آپس میں بہن بھائی نہیں ہیں، نہ یہ ایک باپ کی اولاد ہیں نہ یہ ایک ماں کی اولاد ہیں، دونوں کے باپ بھی الگ ہیں، دونوں کی ماں بھی الگ ہیں۔ اب اگر زید اپنے بیٹے سلمہ کی بیٹی کے ساتھ اپنے بیٹے کا نکاح کر دیتا ہے تو یہ نکاح درست ہوگا اور ان دونوں کا نکاح ہو جائے گا، کیونکہ ان دونوں کا آپس میں کوئی رشتہ نہیں ہے، یہ دونوں بھائی بہن نہیں ہیں، ٹھیک ہے نا۔ وہ کنفیوژن ہوتا ہے نا دونوں کے ماں اور باپ کی وجہ سے کہ اس کی ماں اس کا باپ تو یہ دونوں بہن بھائی ہو گئے، ایسا نہیں ہوتا ہے۔ اس کی یعنی جو لڑکا ہے اس کا باپ زید ہے اور اس کی ماں زینب ہے، تو اس سے اس لڑکی سے کوئی رشتہ نہیں ہے۔ اسی طرح وہ لڑکی سلمہ کی بیٹی ہے اور اس کا باپ شاہد ہے، اس سے اس کا کوئی رشتہ نہیں ہے، تو اس طرح نکاح جو ہے بالکل صحیح ہوگا، درست ہوگا۔ یہ ایسا ہی جیسے کہ اجنبیوں میں نکاح ہوتا ہے۔ اس کے بعد ایک سوال ہے محترمہ فرحین گل کا، کہتی ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کسی نقصان تکلیف کے بعد لوگوں کے سامنے تو صبر کا مظاہرہ کر رہی ہوں لیکن اللہ سے شکایتیں کر رہی ہوں، تو کیا یہ بھی منافقت ہے؟ کیا اس پر بھی پکڑ ہوگی؟ نہیں بھائی، اللہ تعالیٰ سے تو شکایتیں کی جائیں گی۔ سورہ یوسف میں ہے، حضرت یعقوب علیہ السلام جب اپنے غم کا اظہار کرتے ہیں بیٹوں کے سامنے حضرت یوسف علیہ السلام کو لے کر، تو ان سے کہتے ہیں میں تم سے کچھ نہیں کہتا، انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، کہ میری جو شکایتیں ہیں وہ صرف اللہ تعالیٰ سے ہیں، تم سے نہیں۔ تم سے تو میں کچھ کہتا ہی نہیں، تم نے جو کیا نہیں کیا یا میرے ساتھ کیا ہوا تمہارے سامنے تو میں کچھ کہتا ہی نہیں، مجھے ایک غم اور تکلیف ہے۔ وہ کہتے ہیں یوسف علیہ السلام کو ڈھونڈو، تو وہ کہنے لگتے ہیں آپ جو ہے روتے روتے بوڑھے ہو گئے ہیں اور اب بھی آپ یوسف کی امید رکھتے ہیں۔ تو کہا کہ میں تم سے جو کہہ رہا ہوں وہ کام کر لو، میں تم سے کوئی اپنا یعنی وہ کہتے ہیں نا آسان زبان میں دکھڑا تمہارے سامنے نہیں رو رہا ہوں، مجھے یقین ہے، مجھے امید ہے کہ یوسف زندہ ہے، تو تم اس کو ڈھونڈو علیہ السلام۔ تو یعقوب علیہ السلام جو ہے حضرت یوسف علیہ السلام کے لیے اپنے بیٹوں سے اس طرح کی بات کرتے ہیں، لیکن وہاں پر یہ آیت ہے وہ شکایت کرتے ہیں، انما اشکو، شکایت یعنی وہ والی شکایت نہیں، سے ہم یعنی شکایت کرنا، اپنی بات کہنا، اپنی بات رکھنا اللہ تعالیٰ کے سامنے، انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، کہ میری جو شکایت ہے تو وہ میں اللہ تعالیٰ سے کر رہا ہوں۔ تو ایسی اللہ تعالیٰ سے شکایتیں کرنا کوئی ناجائز نہیں، گناہ نہیں۔ ہم اللہ سے شکایت نہیں کریں گے تو کس سے کریں گے؟ مجھے کسی نے مارا، میرا نقصان ہو گیا، کوئی قدرتی طور پر نقصان ہوا یا کسی انسان کی وجہ سے مجھے کوئی نقصان ہوا، تو میں اللہ سے ہی شکایت کروں گا اور لوگوں کے سامنے صبر ہی کیا جائے گا کہ ٹھیک ہے اللہ جس حال میں رکھے وہ حال بہتر ہے، لیکن اللہ سے کہا جائے گا یا اللہ میں اس حال کو برداشت کرنے کے قابل نہیں ہوں۔ اس لیے دعا سکھائی ہے، سورہ بقرہ کے آخر میں دعا ہے ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، کہ اللہ ہم پر ایسی مصیبتیں نہ ڈالنا کہ جس کو ہم برداشت ہی نہ کر سکیں، ایسی مصیبتیں نہ ڈالنا جو ہم سے پہلے پر ہوئیں۔ تو ہم تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں ہیں، تو اللہ تعالیٰ سے شکایتیں کی جائیں گی، بالکل اس پر کوئی پکڑ نہیں ہوگی۔ اس کے بعد محترمہ مہوش سوال کرتی ہیں، کہتی ہیں السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کہتی ہیں میرا سوال یہ ہے کہ کیا چوٹی کو فولڈ کر کے نماز قبول ہوگی؟ بالکل قبول ہوگی، کیوں نہیں ہوگی، لیکن چوٹی کا جو مسئلہ ہے، چوٹی جو باندھی جائے وہ یہاں باندھی جائے۔ یہاں جو عورتیں آج کل لڑکیاں باندھنے لگی فیشن میں، وہ جو اونٹ کے کوہان کی طرح سے نکل جاتا ہے وہ ناجائز ہے، اس طرح نہیں باندھنا چاہیے، یہاں پر باندھیں بس، یہ یہاں نہ باندھیں، یہ ناجائز ہے، اس طرح سے جو کیمل کی طرح بنا لیتی ہیں۔